बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। आप हुकूमत की संजीदगी का लेवल मुलाजा कीजिए। कल इक्तिसादी राब्ता कमेटी ने इंडिया से तजारती ताल्लुकात बहाल करने का फैसला किया था। भारत से चीनी, कपास और धागा इंपोर्ट करने की इजाजत दे दी थी और वजीर खजाना हमाद अजहर ने यह ऐलान भी फरमा दिया था। हमने इंडिया से चीनी की तजारत जो है वो खोलने का फैसला किया है 5 लाख टन की हद तक प्राइवेट सेक्टर के लिए। हमारी मजमूई पैदावार 55 से 60 लाख टन है, ताकि यहाँ पे भी हमारी सप्लाई पोजीशन जो है वो बेहतर होए। और आज मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स की प्रपोजल के ऊपर हमने ये ECC में फैसला किया है कि हम कॉटन की इंपोर्ट को भी इंडिया से खोलेंगे जून के एंड तक। लेकिन आज काबीना ने कल के ऐलान को सिफारिशात डिक्लेयर करके ये फैसला मुअख्खर कर दिया। ECC के फैसले को कोई हुकूमती फैसला समझा जाए ये दुरुस्त नहीं है, और इस वक्त तक हुकूमत पाकिस्तान ने हिंदुस्तान के साथ किसी किस्म की तजारत का फैसला जो है उसकी मंजूरी नहीं दी है। ये तरक्की कश्मीर की कीमत पर नहीं हो सकती। इसीलिए वजीर आजम पाकिस्तान ने जब खत लिखा, जो वापस जवाब दिया नरेंद्र मोदी साहब को, उसमें उन्होंने जब अमन की बात की तो साथ ही इस अमर पर भी जोर दिया कि आप कश्मीर के मसले के हल की तरफ बढ़े। आप अमन चाहते हैं, आपको कश्मीर का मसला हल करना पड़ेगा, और इस जमन में जो पहला इकदाम है वो ये होगा कि आपको 5 अगस्त की पोजीशन पर वापस जाना होगा। जो ECC ने फैसला किया था शुगर इंपोर्ट का और कॉटन इंपोर्ट का इंडिया के साथ, उस फैसले को कैबिनेट ने मौखर कर दिया है। ये तासुर देना कि हिंदुस्तान के साथ नॉर्मलाइजेशन हो रही है, 5 अगस्त 2019 के इक़दामात हैं, अगर हिंदुस्तान उनको रिविजिट नहीं करता तो नॉर्मलाइजेशन क्या होगी और क्यों होगी? क्या ये अजीब बात नहीं? आपने अगर फैसला कर लिया था तो फिर एक ही दिन में वापस लेने की क्या जरूरत थी? और अगर ये फैसला नहीं हुआ था और ये सिर्फ सिफारिशात थी तो फिर वजीर खजाना को ऐलान करने की क्या जरूरत थी? क्या हम इंडिया में हेडलाइंस लगवाना चाहते थे और हम कश्मीरियों के दिल तोड़ना चाहते थे? क्या यह वाकया यह साबित नहीं करता हम फैसलों में जज्बाती भी हैं और जल्दबाज भी हैं? हम बगैर सोचे समझे बड़े बड़े ऐलान कर देते हैं और जब उन पर रद्द अमल आता है तो हम अपना फैसला वापस ले लेते हैं। क्या रियासतें इस तरह चलती हैं? क्या पॉलिसियां इस तरह बनती हैं? हम आज के प्रोग्राम में यह डिस्कस करेंगे। और ब्रॉडशीट पर कमीशन की रिपोर्ट भी आ गई और हुकूमत ने 5 लोगों के खिलाफ कार्रवाई करने का फैसला भी कर लिया। 5 लोगों के खिलाफ फौरी तौर के ऊपर क्रिमिनल कार्रवाई जो है उसका हुक्म आज काबीना ने दिया है। इनमें अहमद बिलाल सूफी साहब शामिल हैं, हसन साकिब शेख साहब शामिल हैं, ये इस वक्त FBR में हैं, गुलाम रसूल साहब शामिल हैं, ये मिनिस्ट्री ऑफ लॉ के जॉइंट सेक्रेटरी थे, अब्दुल बासित साहब साबिक डिप्टी हाई कमिश्नर UK में, उनके खिलाफ क्रिमिनल कार्रवाई का हुक्म दिया गया है। शाहिद अली बेग जो कि डायरेक्टर ऑडिट एंड अकाउंट्स हाई कमीशन थे लंदन में, तारिक फवाद मलिक, इन्होंने जो ब्रॉडशीट का सारा करवाया था कॉन्ट्रैक्ट, उनके खिलाफ क्रिमिनल कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। 2011 और 2017 के दरमियान एहतसाब का जो अमल था उसको उन्होंने कहा कि दैट वाज द डार्केस्ट एरा ऑफ NAB। हम ये भी डिस्कस करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं खुर्रम दस्तगीर खान साहब, साबिक वफाकी वज़ीर है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ इनका ताल्लुक है और इन्हीं के दौर में एक बार एक समरी इनिशिएट हुई थी जिसमें इंडिया को मोस्ट फेवरेट नेशन डिक्लेयर किया गया था, लेकिन बाद में दबाव की वजह से उसको भी वापस ले लिया गया था। तो लिहाजा इन रिलेशंस को ये बहुत अच्छी तरह समझते हैं। इम्तियाज़ गुल साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, सीनियर तजियाकार हैं। शहबाज राना साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, ये भी सीनियर सहाफ़ी और तजियाकार हैं, आप इनकी खबरें मुलाहिज़ा करते रहते हैं। और हमारे साथ लाहौर में खुर्शीद महमूद कसूरी साहब हैं, साबिक वज़ीर ख़ारजा हैं और इनके दौर में इंडिया और पाकिस्तान के बड़े आइडियल रिलेशनशिप थे। ये कसूरी साहब ये फरमाइएगा सर, ये जो कल गवर्नमेंट ने ECC से फैसला किया, वजीर खजाना साहब ने ऐलान किया कि हम कॉटन भी ले रहे हैं, हम धागा भी ले रहे हैं, हम चीनी भी ले रहे हैं, और आज कैबिनेट ने उसको कैंसिल कर दिया, मनसूख कर दिया, बल्कि मौखर कर दिया, तो ये रिलेशनशिप में इस किस्म की बातें एक्सेप्टेबल हैं? देखिए, मैंने जो टू बी वेरी ऑनेस्ट जो आप फरमा रहे हैं, कैबिनेट ने अगर आज किया है तो मेरे इल्म में तो नहीं था, मैं तो इस असम्पशन में था कि उन्होंने किया था। मेरा कहना यह था कि चाहे उन्होंने किया या नहीं किया, एक चीज़ वाज़ेह है, ये जो पहले तो इसको वेलकम करना चाहिए जो सीज़ फायर हुई है, क्योंकि ये इस खत्ते में गुर्बत सबसे ज़्यादा इंडिया और पाकिस्तान में दुनिया से पीछे रह गए।
اب اگلی بات یہ ہے کہ ایک بالکل واضح بات ہے کہ اگر کشمیر کی ہیومن رائٹس سچویشن وہ رہی جو تھی تو پاکستان انڈیا کا پیس پروسیس آگے بڑھنا بڑا مشکل ہے. پھر اگلا لاجیکل سوال اٹھتا ہے کہ یہ شروع کیوں ہوا ہے. اب اس میں بہت کچھ آ گیا اخباروں میں, یہ سعودی عرب تھا تو یو اے ای تھا تو امریکہ تھا. ایک چیز بالکل واضح ہے کہ انڈیا پاکستان سے کنونشنل جنگ میں اس کو برتری اس لیے نہیں ہے کہ حالانکہ اس کی فوج بڑی ہے, حالانکہ اس کی اکانومی بڑی ہے, لیکن پاکستان نے فار ویریس ریزنز, سے بہت سی کتابیں ہیں وہ آپ کو اگر آپ پوچھیں گے میں ریفر کر دوں گا, کنونشنل بیلنس ہے. انڈیا کے لیے ممکن نہیں ہے اگر مودی صاحب کے دور میں جس قسم کی زبان استعمال کی جا رہی تھی پاکستان کے بارے میں, ان کو ممکن ہوتا تو وہ چڑھ دوڑتے. ان کو اندازہ ہے کہ وہ یہ کر نہیں سکیں گے. اسی لیے ایشو یہ ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ سیز فائر ہو گیا, ایک بیک ڈور ڈپلومیسی چلی اور اس میں یہ فیصلہ ہوا کہ یہ جو صورتحال اس کو کنٹرول کرنا چاہیے, ذرا تھوڑا سا ٹمپریچر کم کرنا چاہیے. کل ہم نے تجارت کھولنے کا اعلان بھی کر دیا, لیکن آج ہم نے تجارت کھولنے کا اعلان واپس لے لیا ہے. تو اب اس کا مطلب یہ ہوا کہ سیز فائر کی پھر دوبارہ خلاف ورزیاں شروع ہو جائیں گی. ہونی تو نہیں چاہیے سیز فائر, کیونکہ اگر سیز فائر ہوا ہے تو اس کے پیچھے کچھ محرکات تھے. اگر وہ غائب آنن فانن تو نہیں ہو گئے ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ امریکہ کا اپنا انٹرسٹ ہے, افغانستان کا جو پیس پروسیس ہے وہ یہ نہیں چاہے گا کہ پاکستان کی اٹینشن ڈائیورٹ ہو جائے وہاں سے افغانستان سے اس طرف. نمبر دو, جہاں تک ہندوستان کا تعلق ہے اس کو پاکستان پہ احسان نہیں کیا. جو وہاں سچویشن تھی لداخ میں, جو لوگ جھوٹے نعرے لگا رہے تھے ہندوستان میں کہ جناب ہندوستان اتنا مضبوط ہے کہ 2.5 وار سچویشن کے لیے تیار ہے, یعنی پاکستان, چائنا اور کشمیر, ان کو لگتا ہے کچھ سمجھ آ گئی ہے یا ان کو سمجھا دیا گیا کہ ایسا ممکن نہیں ہے. تو جو محرکات ہیں وہ تو نہیں بدلے گیا. سعودی عرب ہے, یو اے ای ہے, ان دونوں ملکوں کا بڑا کین انٹرسٹ ہے. واضح ہے, دیکھیں ان پہ پریشر پڑتا ہے پاکستان کی طرف سے, اور پاکستان کے عوام جو حکومت ہو, نون لیگ ہو, پیپل پارٹی, تحریک انصاف, فوجی, ایک ہی گورنمنٹ نے دو فیصلے کیے. کل ایک فیصلہ کیا تجارت کھولنے کا, آج دوسرا فیصلہ کیا اس تجارت کو بند کرنے کا. تو یہ ان دونوں میں سے آپ کس کو زیادہ بہتر سمجھتے ہیں, کل کے فیصلے کو یا آج کے فیصلے کو؟ اور جب یہ فیصلہ واپس لیا تو اس سے کیا ریلیشن شپ کے اوپر افیکٹ ہوگا یا نہیں ہوگا؟ ہاں, میں اس کا جواب دوں گا, لیکن کیونکہ مجھے ڈیٹیلز نہیں پتا, اگر آپ 1 منٹ ڈیٹیلز بتا دیں کہ آج کیا بتایا گیا ہے تو میں آپ کو سیر حاصل زیادہ بات کر سکتا ہوں. آج کیا کہا گیا؟ سر, کل کے فیصلے کو مؤخر کر دیا گیا, کیبنٹ نے مؤخر کر دیا. اچھا, مؤخر کر دیا. میرے خیال میں اس سے ایک سبق یہ نکلتا ہے کہ جو فیصلہ کریں اس پہ پہلے بحث کرنی چاہیے, سوچ کرنی چاہیے. سوچ کے بعد جب آپ کی اچھی خاصی بحث ہو جائے, اعلان اس وقت ہونا چاہیے. یہ ایک انفارچونیٹ ڈیولپمنٹ ہے کہ جو آپ نے مجھے ابھی بتائی ہے. میں اس کو یہ سمجھتا ہوں اس سے ایک اچھا تاثر نہیں جائے گا. اور یہ فورن افیئرس کی بات ابھی نہیں کر رہا ہوں. اچھا, یہ فرمائیے سر, اس قسم کے جو فیصلے ہوتے ہیں, بڑے فیصلے کہ ایک دن آپ نے تجارت کھول دی, اگلے دن آپ نے بند کر دی, اس سے ایک انٹرنیشنل لیول پہ کیا امپریشن جاتا ہے ملک کا؟ نہیں تو نہیں, یہ تو اچھی بات نہیں ہے. مجھے افسوس ہے بحیثیت پاکستانی اور کہ یہ بات آپ نے مجھے بتائی ہے. اگر یہ نہ ہوتی تو میرا کچھ اور تبصرہ ہوتا, لیکن کیونکہ آپ نے اب مجھے یہ کہا ہے تو میں تو کہوں گا انفارچونیٹ یہ ڈیولپمنٹ ہے. کوئی پاکستانی جو ہے, اور میں خیال ہے پیپلز جو پی ٹی آئی کے اپنے ممبرز ہیں وہ پرائیویٹلی اس پہ کوئی خوش تو نہیں ہوں گے. اور آپ مجھے بتا بھی نہیں رہے کہ انہوں نے ریزن کیا دیا ہے, یعنی بغیر ریزن کے مؤخر کر دیا ہے. اچھا, نہیں, کیبنٹ میں فیصلہ ہوا. سر قصوری صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ. خرم صاحب, یہ فرمائیے گا سر, یہ جو فیصلہ کل کا اور آج کا, کیونکہ آپ وزیر تجارت رہے ہیں, تو یہ فیصلہ آپ کل کے فیصلے کو ٹھیک سمجھتے ہیں, آج کے فیصلے کو ٹھیک سمجھتے ہیں, آپ دونوں فیصلوں کو غلط سمجھتے ہیں؟ میں اس کو سرکس سمجھتا ہوں سوری صاحب. سرکس اس طرح ہے کہ کل جو سمری پرائم منسٹر نے بطور وزیر تجارت بھجوائی تھی, جو سمری کل ای سی سی نے جس کی منظوری دی, اس کا آخری جملہ ہے Honorable Prime Minister in his capacity as Minister in charge for Commerce has seen and authorized the submission of this summary to the ECC. کہ وزیر اعظم نے بطور وزیر تجارت اس سمری کو دیکھا ہے اور اجازت دی ہے کہ سمری ECC کو بھیج دی جائے. سمری نے انہوں نے اپروو کر دی.
آج وہی وزیر اعظم جس نے بطور وزیر اسمبلی بھیجی تھی اس نے اپنی اسمبلی کو مؤخر کر دیا. تو پہلے تو سرکس ہے. اچھا پہلے تو یہ ریجیکشن کی اطلاع آئی تھی, اب جی پہلے ریجیکشن آئی تھی, اب شاہ محمود کوئی صاحب نے کہا کہ نہیں یہ مؤخر کیا گیا ہے. میں اس کو بالکل غلط سمجھتا ہوں, کیونکہ 72 سال پاکستان اور ہندوستان کے تعلقات ایک نہج پر تھے, مخاصمت تھی, لڑائی تھی. جب تک 5 اگست 2019 نہیں ہوا تھا, جب ہندوستان نے کشمیر کا اسپیشل سٹیٹس ختم کیا اور اس کے 3 ٹکڑے کر کے اس کو ایڈمنسٹریٹو یونٹس بنا دیے, اس کے بعد سے پاکستان اور ہندوستان کے تعلقات میں ایک جسے ہم کہتے ہیں جوہری تبدیلی آنی چاہیے. اب خود عمران خان صاحب نے یہ کہا تھا کہ جب تک ہندوستان 5 اگست 2019 کے اقدامات سے پیچھے نہیں ہٹتا ہم اس سے بات. آج گورنمنٹ یہی کہہ رہی ہے دوبارہ. ہاں کل کا دن کل کوئی اور نہیں ہوا تھا, لیکن آج دیکھیے جو انہوں نے 25 فروری کو لائن آف کنٹرول پہ کیا ایک سیز فائر, وہ بھی عمران خان صاحب کی پالیسی کے خلاف تھا. انہوں نے کہا تھا جب تک کشمیر کے اوپر ہندوستان پیچھے نہیں ہٹتا ہم ہندوستان سے کوئی بات نہیں کریں گے. لیکن بات تو ہوئی. لیکن آج اگر آپ نے پریس کانفرنس دیکھی ہو فواد چودھری صاحب کی اور باقی وزراء کی, وہ یہ کہتے ہیں کہ جب تک وہ 5 اگست دیکھیے نا جی, انہوں نے ہندوستان ہم تجارت نہیں کریں. انہوں نے ہندوستان کو UN سیکیورٹی کاؤنسل کی جو عارضی رکنیت ہے اس کے لیے بھی ووٹ دے دیا. انہوں نے کلبھوشن کے لیے خفیہ آرڈیننس بھی کر دیا. ابھی یہ LOC والا واقعہ بھی ہو گیا. پھر ہمیں جو ہے وہ وزیر اعظم نے جو تقاریر فرمائی اسلام آباد سیکیورٹی ڈائیلاگ میں, اور پھر چیف آف آرمی اسٹاف نے فرمایا کہ ہمیں ماضی کو دفن کر دینا چاہیے, جس ماضی میں لاکھوں یہی محسوس ہوتا تھا دفن ہے وہاں, دفن کر دیا گیا ہے, لیکن آج تو پھر دوبارہ زندہ ہو گئے. دفن تو نہیں ہوا, لیکن LOC والا معاہدہ تو ہوا ہے نا, UN سیکیورٹی کاؤنسل کا تو ووٹ تو ہوا ہے نا, کلبھوشن کے لیے خفیہ آرڈیننس ہوا ہے. تو یہ دیکھیے آپ نے ذکر کیا کہ میں خود ہندوستان سے تجارت کا حامی تھا, 2014 میں تھا, اور میں نے اس کے بڑی آپ نے خود سمری بنائی, میں نے خود سمری بنائی اور اس سمری پر میرے دستخط تھے, لیکن کیبنٹ نے اپروو نہیں کی تھی. کیبنٹ کی میٹنگ ہی کینسل کر دی گئی تھی. لیکن 5 اگست 2019 کے بعد سے جس طرح میں نے کہا ایک کوالٹیٹیو شفٹ آیا ہے پاکستان ہندوستان میں, جس میں اتنا آسان نہیں ہے. لہذا ہندوستان کی طرف سے کسی بھی جب تک وہ سٹیپ بیک نہیں کرتے ہمیں ان سے کوئی تعلقات نہیں بنانے. کیونکہ دیکھیے 2 دن پہلے ہندوستان کے چیف آف آرمی اسٹاف نے اس نے ایک دفعہ پاکستان پہ پھر الزام لگایا کہ پاکستان میں ٹیررسٹ کیمپ ہیں. تو ہندوستان اپنی پالیسی سے 1 انچ بھی پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے. ہم کیوں ہٹ رہے ہیں؟ بلکہ جو ہم نے آفر کی جنرل بایو صاحب کی طرف سے بھی اور اس کے بعد پرائم منسٹر صاحب کی طرف سے بھی, تو ان کی گورنمنٹ کے کسی ہائی افیشل نے اس کو تسلیم نہیں کیا یا اس کو ویلکم نہیں کہا. جی آپ یہ بھی غور کریں کہ لائن آف کنٹرول پہ بھی جو سیز فائر ہوا ہے اس کی سویلین گورنمنٹ نے انڈیا میں سے ایک لفظ نہیں بولا. اچھا گل صاحب یہ فرمائیے گا سر, یہ کل کی ایک پوزیشن تھی, آج ایک دوسری پوزیشن ہے. یہ جو 180 درجے کے اوپر زاویے کے اوپر یہ جو واپسی ہے, اس کی وجوہات کیا ہو سکتی ہیں؟ آپ کہنا چاہتے ہیں ایک اور یو ٹرن؟ میں کہہ نہیں رہا ویسے. تو اس کی وجوہات کیا ہو سکتی ہیں؟ وجوہات بڑی سمپل سی ہے جی, ہماری بڑی جذباتی قوم ہے, منصوبہ بندی کا فقدان ہے, طویل المیعاد. نہیں قوم نے نہیں, یہ گورنمنٹ نے فیصلہ کیا. نہیں میں دیکھیں نا, میں تو جنرل بات کر رہا ہوں کہ اکثر لوگ ہمارے میڈیا میں بھی بہت سارے لوگ, سیاستدان بھی, چاہے وہ کیبنٹ میں بیٹھے ہیں, کیبنٹ سے باہر, پارلیمان کے اندر بھی بڑے جذباتی ہیں. ہمارے فیصلے جذبات کی بنیاد پہ ہوتے ہیں. جیسے کسی نے, آپ فیصلہ جذبات کی بنیاد پر کریں لیکن اعلان تو نہ کریں. نہیں دیکھیں اعلان کر کے واپس لینا, ویسے وہ تو پتہ نہیں اس کے دیکھیں در پردہ عوامل تو آپ کو شاید زیادہ پتہ ہوں, ہمیں تو نہیں پتہ, آپ زیادہ گہری نظر رکھتے ہیں. لیکن بنیادی طور پہ اس کے اب 2-3 پہلو ہیں اگر آپ مجھے اجازت دیں. ایک تو یہ کہ آپ کسی بھی اپنے پڑوسی کے ساتھ کاروبار یا تعلقات مستقل طور پہ منقطع نہیں رکھ سکتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ اسرائیل مصر کو دیکھیں, آپ چین اور تائیوان کو دیکھیں, آپ روس, جرمنی اور فرانس کو دیکھیں, ان سب نے سخت ترین سیاسی کشیدگی کے باوجود ایک دوسرے کے ساتھ تجارتی اور سرمایہ کاری کے روابط رکھے ہوئے ہیں. اس لیے کہ دنیا بھر میں گزشتہ 25-30 برسوں سے ایک ہی ڈکٹم, ایک ہی روایت پہ چلا جا رہا ہے زیادہ تر, کہ آپ کاروبار کو چلتے رہنا چاہیے. جیسے لیکن کوئی ایکسٹریم پوزیشن نہیں لیتا گل صاحب کبھی بھی. دیکھیں جی, سیاست میں ایکسٹریم پوزیشن لینی نہیں چاہیے, ملک بھی نہیں لیتے. دیکھیں نا, خرم صاحب ہیں, یہ بھی جب وزیر تجارت تھے کابل گئے تھے, آپ انہوں نے صدر غنی صاحب کے سامنے اپنے تجارت کھولنے کا کچھ تجاویز بھی لے کے گئے, لیکن وہاں پہ چونکہ جذبات میں پھنسے ہوئے تھے وہ لوگ, لہٰذا انہوں نے جو ہم نے معاہدہ پیش کیا اس پہ انہوں نے عمل نہیں کرنے دیا.
اور یہ تو کافی غصے میں واپس آئے تھے وہاں سے، لیکن لیکن ہمیں یہ بھی دیکھنا چاہیے اب ہوا کیا، اندر سے ہوا کیا ہے واللہ عالم، ہمیں نہیں پتا. لیکن جو میرا اپنا یہ خیال ہے کہ شاید پاکستان کے اندر کنفیوژن ہے اچھی خاصی، یہاں سے لیکن یہ تو خوفناک کنفیوژن ہے. میں وہی کہہ رہا ہوں، یہاں سے بڑی سیریس کنفیوژن ہے، سیریس خوفناک. اب آپ الفاظ اس میں ایڈجیکٹو ڈالتے چلے جائیں. سمپل ہے. دیکھیں کشمیریوں کے ساتھ ہمارا 73 کا ریلیشن ہے، 1,20,000 لوگ وہاں پہ شہید ہو چکے ہیں. ہم نے یہ جو کل کا فیصلہ کیا تھا، ہیڈ لائنز لگ گئی انڈیا کے اندر، اس میں میڈیا کے اندر شور ہونا شروع ہو گیا، کشمیریوں کا دل ٹوٹ گئے. ایسا لگتا تھا ہم نے یہ فیصلہ ایک دن کے لیے اس لیے کیا تھا کہ سارے کشمیریوں کو دل توڑ کے دوبارہ واپس لے لیں. وہ تو بلکہ جب سیز فائر معاہدہ ہوا تو اس وقت بھی کشمیریوں نے ہمیں کچھ میسیجز مجھے بھی کیے کہ جی آپ نے تو اپنی پرانی پوزیشن چھوڑ دی ہے. لیکن دیکھیں کشمیر، ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ 72 سال تک ہم نے بہت کشمیر کیا. 30 برس تک ہم نے بہت کشمیر کر کے جہاد، طالبان، مجاہدین، بڑی ہم نے کام کیے، جس کی وجہ سے پاکستان بہت بدنام ہوا ہے. اس کا سب سے بڑا نقصان یہ ہوا. دنیا بھر میں جو فیٹف کا توق ہمارے گلے میں پڑا ہوا ہے وہ بھی بنیادی طور پہ ڈائریکٹلی جڑا ہوا ہے وہ کشمیر کے ساتھ. اب دوسری بات، ہمیں اپنی پالیسی چینج کرنی چاہیے. آپ بالکل چینج کرنی چاہیے. اور اس میں کیا کرنا چاہیے اس میں؟ ہمیں دیکھیں آپ کو تعلقات کو نارمل کرنے کی کوشش کی. اگر سیاستدان اس کو ایک پنگ پونگ کی طرح کھیلیں گے کہ اگر حکومت میں ہو تو ان کا ایک نقطہ نظر ہو، حکومت سے باہر ہو تو اس کو ریلیشن جو ہے نا زبردست ہونے چاہیے اس میں. آپ کا خیال ہے؟ میں تو آپ کو بتا رہا ہوں کہ جب روس اور یورپ کے تعلقات بدترین تھے اس وقت بھی گیس روس سے آ رہی تھی. لیکن امتیاز صاحب مسئلہ یہ ہے کہ اگر انڈیا نہیں چاہے گا تو ہم کیسے کر لیں گے؟ انڈیا اس وقت چاہ رہا ہے تو اس لیے ہم کر رہے ہیں. کسی نے ویلکم نہیں کہا ہمارے کسی بیان کو بھی. نہیں دیکھیں اس میں اب ضروری نہیں کہ لوگ تو ایک دم ہماری طرح تالیاں بجانا شروع کر دیں. ایک پٹاخہ بجتا ہے اور تالیاں بجانا شروع. دوسرا 5 اگست 2019 کا فیصلہ ان کو موجود ہے، یا تو وہ انڈو وہ تو انڈو نہیں ہوگا. جی تو نہیں ہوگا تو ریلیشن بھی نہیں ہو سکتا. یہ تو ہمارے لوگوں کو یہاں پہ سوچنا چاہیے نا. وہ ایک ایسا فیصلہ ہے جو کہ انڈو نہیں ہوگا میرے اپنے خیال میں، چاہے کوئی اس کو کسی کو اچھا لگتا ہے. مودی کو فاشسٹ میں نے کہا تھا، میں نے تو نہیں کہا تھا، میں نے ایکسٹریم پوزیشن نہیں لی. میں نے نہیں کہا کہ ہندوستان کی جو حکومت ہے وہ راشٹریہ ہے اور راشٹریہ سیوک سماج کی حکومت ہے، فاشسٹ ہیں، یہ نازی ہیں. یہ میں نے نہیں کہا، یہ عمران خان صاحب. لیکن دیکھیں تعلقات ہم نے تو اس کو بڑے ایون کی نہیں خرم صاحب، لیکن تعلقات دوشنبے میں نہیں دیکھیں تعلقات ایشیا کانفرنس ہوئی، انڈیا کے اور پاکستان کے وزیر خارجہ نے ایک دوسرے سے ہینڈ شیک نہیں کیا. جی ٹھیک ہے، یہ ریالٹی ہے ایک دن پہلے کی. لیکن یہ بھی دیکھیں نا کہ آپ تعلقات بھارت کے ساتھ رکھ رہے ہیں، مودی کے ساتھ نہیں رکھ رہے ہیں. تعلقات حکومتوں کے درمیان واپس کیوں لے ریاستوں کے درمیان ہوتے ہیں. اچھا میں نے عمران خان درجنوں ٹویٹس ہیں مودی کو فاشسٹ کہتے ہوئے. بالکل تو یہ شہباز رانا صاحب کیونکہ خود یہ اس کو خبریں دیتے رہے اور ان کو پتا بھی ہے بیک گراؤنڈ کا کہ یہ جو تجارتی تعلقات استوار کرنے کے جو فیصلہ کیا گیا کیوں کیا، کس نے کیا. ایک سوال میرے ذہن میں بھی رانا صاحب اس کا جواب دے دیں کہ کیا یہ کپاس کسی اور ملک سے نہیں منگوائی جا سکتی تھی؟ سستی نہیں ملتی سر. ٹھیک ہے. یا یہ چینی کسی اور ملک سے نہیں منگوائی جا سکتی تھی؟ یہ سوال ہے کہ ہندوستان سے ہی کیوں. ٹھیک ہو گئے. رانا صاحب آپ کے پاس ایک سوال ہے، چھوٹی سی بریک، اور بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. شہباز صاحب یہ ایک کل کی پوزیشن تھی، کل کی پوزیشن نے سرپرائز کر دیا پوری دنیا کو اور پاکستان میں ہر شخص حیران رہ گیا. بلکہ ہوا یہ شاید آپ کو یقیناً اس چیز کا پتا ہوگا کہ دوشنبے میں جب یہ بتایا گیا تھا ہمارے وزیر خارجہ صاحب کو تو وہ بڑے حیران ہوئے تھے کہ یہ پیچھے خط جا رہے ہیں اور یہ نارملائزیشن کی طرف چل رہی ہیں چیزیں. اور اس میں وہ بھی پکچر میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب ایسے لگتا تھا جیسے پکچر میں نہیں ہے سارا. اور آج پھر آل ٹوگیدر 180 زاویے 180 درجے کے زاویے کے اوپر واپسی. یہ ہو کیا رہا ہے بیسیکلی؟ چودھری صاحب آپ سارے اسکرین لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. ایک تو آپ ود ڈیو ریسپیکٹ جو فارن پالیسی کے معاملات ہیں نا اس میں شاہ محمود قریشی سے زیادہ ڈاکٹر موئی یوسف صاحب کو سنا اور پڑھا کریں. وہ کیا کہتے ہیں، قریشی صاحب اتنے زیادہ ریلیونٹ شاید نہیں رہے. ایک تو یہ چیز نہیں رہے، یعنی کہ آپ کو خیال ہے پہلے تھے وزیر خارجہ تو ہیں، پہلے جس حد تک تھے لیکن اب تو اور بھی زیادہ چیزیں ڈیوائیڈڈ ہو گئی انٹرنلی. دوسرا اس میں جو امپورٹنٹ بات ہے کہ یہ جو تجارت کو ریسٹور کرنے کا فیصلہ تھا یہ کوئی اچانک نہیں ہوا اور اس کی پیور اکنامک ریزنز کم از کم اس وقت نہیں تھی. جو کچھ اقدامات دونوں ممالک کے درمیان طے ہوئے تھے کہ پہلے جو سیز فائر ہوگا اس کے بعد اگلا سٹیپ گریجولی اپنے تجارت کو ریسٹور کرنا ہے، پھر آگے جا کے لکھے جائیں گے ادھر سے خط لکھے جائیں گے، پھر آگے جا کے اپنے شاید اپنے جو اپنے ڈپلومیٹک ریلیشن ہے اس کو فلی ریسٹور کرنا. تو یہ گریجوئل ایک پروسیس چل رہا تھا اور وزیر اعظم عمران خان صاحب بالکل اس میں آن بورڈ تھے.
मैंने कुछ 3 हफ्ते पहले या 1 महीना पहले खबर की थी कि हम भारत से कॉटन की इंपोर्ट का फैसला हम कर चुके हैं और इसकी समरी जल्द मूव होने वाली है। उसके बाद जो आपके रज़ाक दाऊद साहब हैं एडवाइज़र, उनकी वज़ीर-ए-आज़म साहब से मुलाकात हुई, उन्होंने इसकी कंसेंट देने के बाद फिर जो समरी बनाई, वो समरी बना के फिर चूंकि जैसे अभी खुर्रम दस्तगीर साहब कह रहे थे, वज़ीर-ए-आज़म साहब के पास गई है, उन्होंने उसको देखा, अप्रूव किया, उसके बाद ECC के पास गई है। एक जो उन्होंने बात की कि भारत से क्यों ये ज़रूरी है, बाकी ममालिक से भी तो आप मंगवा सकते हैं। इस वक्त जो कार्गो का जो रेट्स है ना ग्लोबली, वो बहुत ज़्यादा बढ़ गए। एक जो कंटेनर पहले आपको $20 का पड़ता था, वो $40 से $50 उसकी प्राइस अब हो गई है। तो अगर आप भारत से मंगवाते हैं, एक तो टाइम उसमें बहुत कम लगता है, दूसरा फ्रेट के चार्जेस कम आपके होते हैं। तो ये आपको जो कल हमाद अजहर ने ड्यूटीज बहुत ज्यादा है, ये भी ड्यूटीज नहीं, ड्यूटीज तो हमने माफ कर दिए, टैक्सेस सारे माफ कर दिए। जो किराया पड़ता है आपको बाहर से चीज मंगवाने का, वो दुगना तिगना हो गया। और इसकी 3 गुना होने की वजह ये है कि एक तो ये आपके कोरोना की वजह से मसाइल हुए, फिर कुछ वहां पे भी मोनोपलीज हैं और जो कंटेनर्स हैं, जो चाइनीज कंपनीज हैं, वो कंटेनर्स नहीं दे रही, तो वहाँ इंटरनेशनल ट्रेड के कुछ मसाइल हैं। लेकिन ये पॉलिटिकल फैसला था और ये कोई छोटा फैसला नहीं था। आमतौर पर तो जो इक्तिसादी राब्ता कमेटी के फैसले होते हैं, वो हमेशा सिफारिश होती है जिसकी काबीना बाकायदा मंजूरी देती है और 99% वो फैसले अप्रूव होते हैं। गवर्नमेंट की मर्जी से इशू वहां पे जाता है ECC में, अगर गवर्नमेंट ना चाहे तो इशू ECC में जा ही नहीं सकता, यानी गवर्नमेंट खुद लेके जाती है और फिर अल्टीमेटली उसके ऊपर स्टैंप भी गवर्नमेंट। जैसा मैं फिर पढ़ दूं कि ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर इन हिज कैपेसिटी एज मिनिस्टर इन चार्ज फॉर कॉमर्स हैज सीन एंड ऑथराइज्ड द सबमिशन ऑफ दिस समरी। ये बताएं कि जो रज़ाक दाऊद साहब है, क्या वो कपास भी इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हैं? इनको टेक्सटाइल मिले भी हैं क्या उनकी? नहीं, उन्होंने अगर मशवरा दिया। अगर आप ये बात कर रहे हैं, जो एप्टमा है, जो लॉबी है इनकी, जो टेक्सटाइल मिलर्स की, वो इसकी मुखालफत कर रहे थे। ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है। मिलें कह रही है कि हमें महंगी कपास हमने लेनी, हमने सस्ती नहीं लेनी। भारत से अगर आ गई तो 15 से 20% सस्ती हुई, किसान मारा जाएगा। उसकी असल वजह यह है कि एप्टमा के कुछ लोगों ने कपास जो है वो होल्ड की हुई है, उसकी ज़ख़ीरा अंदोज़ी की हुई है, वो इसके खिलाफ थे। तो बैलेंसिंग के लिए गवर्नमेंट बैलेंसिंग एक एक्ट भी था। लेकिन इंपॉर्टेंटली जो असल जो इसमें चीज थी, हुकूमत वाज वेरी मच ऑन बोर्ड और चाहती थी, यही वजह थी कि हमाद अजहर साहब की जो पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस थी एज वज़ीर खजाना और जो पहली अनाउंसमेंट थी वो यही थी। तो अगर तो ECC का इंपॉर्टेंट एक डिसीजन था और ठीक उसमें काबीना में कोई इनको शक होता तो वो कल आके वो प्रेस कॉन्फ्रेंस ना करते। फिर आज फैसला वापस कैसे होगा? अब जिन्होंने आके इसके ऊपर डाइसेंटिंग नोट दिया है, जो मेरी इत्तला है, कोई 3-4 वुज़रा हैं जिन्होंने इसकी मुखालफत की है, वो जरा वुज़रा चेक कर लें किस गेट से आते हैं। एक तो ये चीज कुरैशी साहब ने भी एक स्टेटमेंट दिया, डेफर किया। शेरी मज़ारी साहब ने जोर लगाया उस पर, शेरी मज़ारी साहब वो तो जाने से पहले कह गई थी। असद उमर साहब का मुझे नहीं पता, आप बेहतर जानते हैं कि उन्होंने क्या इस पे मौक़िफ़ लिया। लेकिन ये एक असूली फैसला था, ये एक प्रोसेस था, जैसा मैंने आपको पहले कहा कि स्टेप बाय स्टेप हमने आगे बढ़ना था। तो ये, और इसमें सब ऑन बोर्ड थे, सब एक ही सफ़े के ऊपर थे। अब सफ़ा क्यों फटा है, या कोई जल्दी से किसी ने सफ़ा पलट लिया है, या कोई ऐसा बंदा था, घर की फैमिली का मेंबर था, जो पहले उसने वो सफ़ा नहीं पढ़ा, उसने कल रात को पढ़ा है, इसके बारे में भी कुछ नहीं कहा जा सकता। अब ये देखिए सर, जो एक वज़ीर तजारत ने जो एक बनाया, बस प्राइम मिनिस्टर साहब ने पहले जो समरी बनाई, फिर ये सारे पूरा प्रोसीजर है ना, ये प्रोसीजर के तहत सबको पता था कि ये हो क्या रहा है और किस तरह ये अनाउंसमेंट की जाएगी, कब अनाउंसमेंट होगी, कितने हमने मैट्रिक टन जो है वो चीनी मंगवानी है, कितनी हमने बेल्स मंगवानी है, कितनी हमने उसका धागा मंगवाना है, हर चीज़ जब तय थी सबको पता था। और उसके बाद जब गई ECC में, वहाँ से अप्रूवल आ गई, उसके बाद कैबिनेट के पास भी गई, तो हर चीज़ तो इन ब्लैक एंड व्हाइट थी। तो फिर अचानक ऐसा, मतलब कौन सा आदमी हो सकता है जो इसको बिल्कुल ही हर चीज को लपेट के वापस कर सकता? कोई आदमी भी हो सकता है, कोई इदारा भी हो सकता है, लेकिन उस इदारे को नहीं पता था पहले ये क्या हो रहा है। देखिए ये जो इसमें इंपॉर्टेंट बात है ना, वो यही है कि ये सब जो चीजें थी ये तयशुदा प्लान के तहत हो रही थी। ये आउट ऑफ ब्लू कहीं ये सडनली कुछ नहीं हुआ। इवन के जो इस दिन इक्तिसादी राब्ता कमेटी का इजलास, उस दिन अखबारों में और उससे एक दिन पहले टीवी पे ये खबर चल चुकी थी कि कल चीनी और उसकी जो कपास है उसकी दरामद का भारत से फैसला किया जाएगा। तो अगर किसी को इतराज था तो वो एक फोन करके रोक देता, तो इसका मतलब किसी को इतराज नहीं था। फिर इसका मतलब क्या, जो रिएक्शन आया सोशल मीडिया के ऊपर, जिसको आई डू नॉट सपोर्ट, देखिए तजारत तो आपको करनी है ना। सही बात। आपको इसका मतलब ये हुआ कि यूट्यूब के ऊपर जो रिएक्शन आएगा या फेसबुक के ऊपर जो रिएक्शन आएगा या जो सोशल मीडिया या ये भी हो सकता है किसी ने इस्तेमाल वजह देखिए, वज़ीर तजारत रहे, इनको पता है वजूहात क्या। पहला इशू ये है कि जिस दिन लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर 25 फरवरी को मुआहदा हुआ, उसके अंदर 2 लफ्ज लिखे जो पढ़ने वाले हैं उनको समझ आ गई है क्या शुरू है। उसमें था कि जो दोनों डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशंस हैं
वो कोर इश्यूज की तरफ भी पेशरफ्त करेंगे। तो तभी सबका माथा टंकना चाहिए था कि जनाब ये डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशंस का काम नहीं है कोर इश्यूज, उनका काम ये है कि बंदूकें बंद कर दो भाई। तो कोर इश्यूज हॉटलाइन के ऊपर असल में चौधरी साहब जो ये पूरी कहानी वो ये नजर आ रही है, और मैं वजह बता देता हूं कि जो 5 अगस्त 2019 के हिंदुस्तान के इकदामात हैं कश्मीर के टुकड़े करने के, कश्मीर को अपना हिस्सा बनाने के, कश्मीर की हैसियत खत्म करने के, पाकिस्तान आहिस्ता आहिस्ता उसकी कबूलियत की तरफ जा रहा है। ठीक, लिहाजा हमारी जो कबूल हो गया था खारजा तो पॉलिसी आज दोबारा वापस जाने की नहीं, अब ये इसीलिए मौखर किया गया ना, उसको मुस्तरद नहीं किया काबीना ने। ये आपका ख्याल है कि अवामी प्रेशर था जिसकी जी, ये अवामी प्रेशर की वजह से उन्होंने एक टेस्ट किया, वो कामयाब नहीं हुआ। ये 3 महीने बाद फिर आ जाएंगे, कुछ और इश्यूज लेकर सामने आ जाएंगे। पर इशू यही है कि पाकिस्तान को ये हुकूमत तैयार कर रही है कौम को कि कश्मीर का मामला अब हिंदुस्तान ने खत्म कर दिया है, अब सबर शुक्र करके इसको कबूल कर ले। इसको अंग्रेजी की जबान में अपीजमेंट कहते हैं, हिंदुस्तान को ये अपीज कर रहे हैं। क्योंकि अब मैं फिर दोहराऊंगा कि हिंदुस्तान ने 5 अगस्त 2019 के बाद 1 मिलीमीटर अपनी पोजीशन तब्दील नहीं की, वो पीछे नहीं हटे, वो सख्त होती जा रही है। और जो भी वो, और ये मामला मुझे दुख से कहना पड़ेगा, जो अब असेसमेंट है कि ये हिंदुस्तान की टाइमिंग थी। क्योंकि जब उन्हें यह महसूस हुआ कि वो 2 बैक वक्त महाजों पर, एक तरफ चीन से और एक तरफ हिंदुस्तान से टेंशन नहीं रख सकते, उनकी चूंकि अमेरिका के ब्लॉक में जाने की वजह से तरजीह चीन है, लिहाजा उन्होंने पाकिस्तान को ये ऑफर की। और ये ऑफर, ये बिल्कुल राना साहब दुरुस्त फरमा रहे हैं, ये ऑफर नवंबर में डॉक्टर मोईद यूसुफ ने अपने एक इंटरव्यू में खुलकर कह दी थी। उन्होंने खुरम साहब, जो चाइना और इंडिया का जो इशू है ना, इस वक्त जो लड़ाई चल रही है उसके अंदर तो चाइनीज पाकिस्तान को सपोर्ट कर रहे हैं, बल्कि एक सिग्नल ये भी दिया गया था पाकिस्तान को कोई ऐसा मसला नहीं, हम इंडिया को एंगेज रखते हैं, हम इसको एंगेज रखेंगे, ये आपकी तरफ नहीं आएगा। तो वो तो हमें बहुत सपोर्ट कर रहे थे इस लिहाज से, क्योंकि उनका तो ऐसा कोई कन्फ्लिक्ट है नहीं कि जिसकी बुनियाद पर वो जंग करें, तो पाकिस्तान को उसका फायदा था। अब जब हमने अगर उनको भी अगर एतमाद में नहीं लिया तो मेरा ख्याल है एक बहुत बड़ी गलती है फिर हमारी, और इसका भी हमें खमियाजा भुगतना पड़ेगा। इसीलिए मैंने ब्रेक लेनी, जो सब पहला जुमला आपका कहा कि ये सर्कस हो रहा है पाकिस्तान के मफादात के साथ, पाकिस्तान की लॉन्ग टर्म खारजा पॉलिसी के साथ, कि भाई अगर जो भी करना है आप सिर्फ ये नहीं कह सकते कि माजी को दफन करते हैं, माजी दफन नहीं हो सकता। माजी सारे उसमें 1,20,000 कश्मीरी उसमें शहीद हुए हुए हैं पाकिस्तान के अंदर, कब्रें बनी हुई वहां वो जो जिन्हें आदि बेवाएं कहा जाता है, वो हजारों के तादाद में हाफ विडोज वहां हैं, पैलेट गन से लोग मारे गए हैं, बच्चे मारे गए हैं, नौजवान मारे गए। आप उसको कहेंगे अच्छा जी, आज भी इंटरनेट बंद है वहां पे, तो वो जो कब्रिस्तान में लोग चले गए कश्मीरी हमारे भाई और बहनें, अब वो कहेंगे अच्छा जी बाकी दफन कर दो उनको ना देखो। मैंने ब्रेक ले ली। इम्तियाज गुल साहब, आपके पास एक छोटा सा सवाल छोड़ के जा रहा हूं कि इस किस्म के फैसले लेना, फिर उन फैसलों को वापस लेना, इससे मुल्क का इंप्रेशन क्या होता है इंटरनेशनल लेवल पे? एक छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होता हूं। प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद। इम्तियाज गुल साहब, ज़ाहिर है मीडिया के साथ इतना पुराना आपका रिलेशनशिप है, पूरी दुनिया के मीडिया को देखते रहते हैं। कल एक हेडलाइंस लगी कि पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान तजारती ताल्लुकात शुरू हो गए, आज एक हेडलाइंस लगेंगी तो तजारती ताल्लुकात दोबारा मुअख्खर हो गए। तो इससे पाकिस्तान जो है उसका इंप्रेशन क्या जा रहा है इंटरनेशनल? देखिए, पाकिस्तान का इंप्रेशन ज़ाहिर है बड़ी बदनामी होती है, सुबकी होती है कि यहाँ पे कोई स्टेबल डिसीजन मेकिंग या प्लानिंग नहीं हो रही है। उसमें एक और भी वजह है बसद एहतराम खुर्रम साहब के, कि वो जब मोदी साहब यहाँ आए थे, लाहौर पहुँचे थे एक अचानक दौरे पे, तो मुझे यकीन है कि उस वक्त के बाद अगर वज़ीर आज़म रहते, वो हुकूमत रहती, तो इसके और उस दौरान अगस्त 2019 का ये वाक़या भी हो चुका होता, तो नैरेटिव कुछ और होना था। ये हमें ये सोचना चाहिए हमारे तमाम सियासतदानों को कि इसमें पाकिस्तान बिल्कुल बेबस है। पाकिस्तान ने 72 साल में जो करना था वो कर लिया है, अभी इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। अगर अमेरिका, चीन और जितने बड़े यूरोपीय ममालिक अगर वो आपके साथ नहीं है, किसी ने एक लफ्ज़ नहीं कहा, हमने अपने इस मुल्क को बिल्कुल ब्लीड कर दिया है सिर्फ कश्मीर की वजह से। तो मेरा ख्याल है हम सियासतदानों को, तमाम सियासतदानों को, चाहे हुकूमत में, हुकूमत से बाहर है, ये पिंग पोंग की बजाय तो आपका ख्याल ये है कि कश्मीर को एक साइड पे रैक में रख देना चाहिए? जी बिल्कुल। अगर चीन ताइवान के मसले को साइड पे रख लेता है, उसके सरमाकार चीन के अंदर अरबों डॉलर की उन्होंने सरमाकारी की हुई है, हालांकि चीन तो वैसे चीन का बेवाओं को क्या जवाब देंगे, उन बच्चों को क्या जवाब देंगे? देखिए, पाकिस्तान ने कोई ठेका तो नहीं उठाया, पाकिस्तान ने शहीदों का हमारी वजह से जान
जाने नहीं, देंगे और वहाँ पे? आप जो और पाकिस्तान के अंदर जो शहीद जो होते हैं पाकिस्तान के जो 22 करोड़ अवाम है उनका उसमें क्या कसूर है जिसकी वजह से वो सफ़र कर रहे हैं? मुझे आप ये बताइए, जो पॉलिसी पाकिस्तान ने इख्तियार की है उसकी वजह से जितनी बदनामी, जितना नुकसान इस गरीब आवाम का हुआ है, आप तो बड़े प्रिविलेज लोग हैं, बड़ी अयाशी में रहते हैं, लेकिन जो गरीब आवाम है ना, आपको, सियासतदानों को, तमाम को तो उनका सोचना ये चाहिए। बहुत बड़ा यू टर्न है। ये पाकिस्तानी कौम में से कोई शख्स हजम नहीं कर सकेगा इम्तियाज गुल साहब, ये आपको गलत है भी। ये आवाम का मसला किधर है जी? इसमें कश्मीर आवाम का मसला है ये, तो यहाँ के सियासी अशराफिया का मसला। कश्मीर एक ऐसा इशू है जो हर शख्स का इशू है। किसी का इशू नहीं है। इससे पूछे अपने कैमरामैन से, क्या इसका इशू है, क्या शहबाज का इशू, किसी आम आदमी का इशू नहीं देखिए, है। इसमें दो फैक्टर्स को आपको ज़हन में रखना है। एक तो ये कि हमारे एक जो इस्लामिक डिप्लोमेसी है वो ख़त्म हो चुकी है, जो 70s में चली थी, आज उसका कोई कॉन्सेप्ट नहीं है दुनिया में। जिन्होंने चलाई थी उन्होंने ख़त्म कर दी। दूसरी बात यह कि जितनी ग्लोबल पावर हैं सिवाय चीन के छोड़कर, और चीन के ऊपर भी, चीन की हमारे ऊपर बहुत ज़्यादा रिजर्वेशंस हैं, वो भी आपके साथ नहीं। तो पाकिस्तान इफेक्टिवली दुनिया में तनहा खड़ा है, एक चीज़। दूसरा, इकनॉमिकली आप इतने वीक हैं। खुर्रम साहब तजारत के भी वजीर रहे हैं, दिफा के भी रहे हैं, फॉरेन पॉलिसी भी इन्होंने देखी है। आई हेट टू से दिस, लेकिन आई हैव टू से कि आप जंग लड़के लंबे अरसे तक नहीं चला सकते। बात अब आपकी तनख्वाहों तक आ रही है, आपके इकनॉमिकली आप इतने वीक हो चुके हैं। तो ये कश्मीर का इशू जब चलाया भी गया था तो उसमें कौमी मफाद से ज़्यादा बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स माजी में चलते रहे जो शायद ना होते तो ये हम बेहतर पॉलिसी साइज पहले कर लेते। हैविंग सेड दैट, मैं थोड़ा सा इम्तियाज साहब से विद ड्यू रिस्पेक्ट इख्तलाफ करूंगा। जितने कश्मीर में लोग शहीद हुए हैं, जो वहाँ पे बेवाएं, उनकी एक अपनी एक रिस्पेक्ट है, उन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं, लेकिन जो ममालिक होते हैं उनकी तारीख में एक वक्त आता है जब उनको आगे देखना पड़ता है। आपने उनको एक उनको ऑनरेबल एग्जिट आपने एक लेनी होती है। लेकिन उसमें ना शहबाज साहब देखें, रियलिटीज मुख्तलिफ हैं कि मसलन कल गवर्नमेंट ने एक फैसला किया, छोटा सा फैसला किया था 3 चीजों की तजारत करने का। प्रेशर इतना ज्यादा था कि आज ही कैबिनेट को 8 घंटे के बाद, बल्कि 12 घंटे के बाद वो फैसला वापस। कल आप हमें बताइए वो प्रेशर है किसका? किसका? इंपॉर्टेंट इशू है कि लोग इसको हजम नहीं कर सकेंगे कि आप आसानी से ये कर लें। आसानी से इतना आसान नहीं होगा। थोड़ा सा ये फरमाइएगा सर, ब्रॉडशीट के ऊपर अगर आप इजाजत नहीं, मुझे देखिए ये बड़ी अहम इशू है। पहली बात यह है कि इम्तियाज गुल साहब को, कौम को बताना चाहिए कि 74 सालों में से 38 साल फौजी आमरीतें रही हैं जिन्होंने कश्मीर के बैनर लगाए हैं इस पूरे कौम में। उन्होंने दिफाए पाकिस्तान काउंसिलें खड़ी की हैं। और उस अगर सियासतदानों को ब्लेम करना है तो ये जो सियासतदान पॉलिसी करते थे, मोहम्मद नवाज शरीफ, किसने कहा मोदी का यार है? आज मोदी का यार कौन है? कौन है गद्दार आज? हम बताएं ना, कौन गद्दार है आज? तो सियासतदान जब कहते हैं कि अपना घर ठीक करो तो डॉन लीक्स हो जाता है, नेशनल सिक्योरिटी ब्रीच हो जाती है। और वही गुफ्तगू 2.5 साल बाद नेशनल सिक्योरिटी कमेटी, क्योंकि मैं ये इनका ऐनी शाहिद हूं, मुझे जख्म लगे हुए हैं जॉय साहब इस बात के कि जब नवाज शरीफ ने कहा था अपना घर ठीक करो और उस वक्त घर ठीक हो जाता तो आज फाटफ का जो आपको गले में फंदा है ना पड़ा होता। तो ये बात समझने की है कि सियासतदानों की सोच जो है वो ज्यादा आगे देखती है। जब आपको उन्होंने फाटफ में पूरा फंदा टाइट कर दिया, अब आप कहते हैं अच्छा नहीं अब तो माजी दफन कर दो और घर ठीक करो। दूसरी बात यह है कि हमें याद रखना है, हुकूमतों में फर्क होता है। OIC की इस्तांबुल समिट हुई अप्रैल 2016 में, उसमें 7 पैराग्राफ हैं कश्मीर के ऊपर। जब ये हुकूमत आई 2019 में, मक्का डिक्लेरेशन 1 पैराग्राफ है। फर्क पड़ गया ना, हुकूमतों का फर्क है, हुकूमतों की डिप्लोमेसी का फर्क है। तो आज जब हम कहते हैं कि पाकिस्तान तनहा खड़ा है तो ये किसकी गलती है? ये मानना पड़ेगा ना, किसकी गलती है? इस हुकूमत की गलती है जिन्होंने चीन को नाराज किया, जिन्होंने पूरे गल्फ को नाराज किया, जो आज अमेरिका की खुशनुदी हासिल करने के लिए उल्टे लटक गए लेकिन फाटफ से उनको रिलीफ। तो जहां गलती है वह बतानी चाहिए ना। बिल्कुल सही। ये कि जी यहां अगर डिप्लोमेटिक फेलियर हुआ है तब भी बताना चाहिए। 38 साल फौजी आमरीत के ना, ये भी बताना चाहिए। और ये भी बताना चाहिए कि हुकूमतों में अप्रैल 2016 में क्या लिखा जाता है कश्मीर के बारे में, और फिर जब बताना गवर्नमेंट को चाहिए इसको। जी नहीं, जो लोग एनालिस्ट हैं उनको तारीख सीधी रख के बतानी। मैं तो कहा कि यहाँ तक जो बात ये जो इख्तियार रखी गई, ब्रॉडशीट के ऊपर 5 लोगों को गिरफ्तार करने के, कार्रवाई करने का फैसला किया गया, आपका ख्याल है हो जाएगी कार्रवाई? वैसे पता नहीं अब जितने इसमें ज्यादा स्टेक होल्डर्स हैं, कार्रवाई होती है या नहीं होती, लेकिन इसमें एक शख्स जिसको इन्होंने मोर्दे इल्जाम ठहराया वो हसन साकिब साहब शायद नाम जी, हसन साकिब। देखिए तारक मलिक साहब हैं, डेस्क ऑफिसर, वैसे रगड़ा गया डेस्क ऑफिसर है। अहमद बिलाल सूफी वकील थे साहब, जो नैब के सरबराह थे वो क्यों नहीं है? ये ऐसे ही है कि आप उस वक्त के वो क्यों नहीं है? वो जिम्मेदार हैं। अगर आज इतने सालों बाद पाकिस्तानी गरीब कौम जिसके पास वैक्सीन खरीदने के पैसे नहीं है,
اگر اس نے 5.5 ارب रुपया ब्रॉड शीट को पे किया है तो फिर वहां नाम आना चाहिए ना, क्यों नहीं आया? ठीक हो गया। ज़ाहिर है मैं प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया है और आपने गुफ्तगू सुनी, फैसला आपने खुद करना है। अल्लाह ताला आप और आपके अहले खाना को हर किसी की मुसीबत से महफूज रखे, लेकिन बहरहाल एहतसाब अगर होना है तो सबका होना चाहिए। इजाज़त दीजिए।